अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला ऐसे खुश रखे, सेहत वाली लंबी उम्र दे, ज़िंदगी में कभी भी किसी का मोहताज ना करे। जितने लोग परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी परेशानियाँ दूर फरमाए, जितने लोग बीमार हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, और जितने लोग अब हमें नहीं रहे अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाए। मेरी दुआ है आपके लिए, मुझे मेरी फैमिली को अपनी दुआ में याद रखा करें। आज जो स्टोरी शेयर करने वाला हूँ ये एक नहीं कई ज़्यादा स्टोरीज़ हैं, लेकिन ये छोटी छोटी स्टोरीज़ हैं, लेंथ पर नहीं जाइएगा, स्टोरीज़ बहुत इंटरेस्टिंग। तो शुरू में बताने का मकसद ये है कि जो लॉन्ग स्टोरी में इंटरेस्ट लेते हैं, जो जिनको लॉन्ग स्टोरीज़ अच्छी लगती हैं, तो मैं पहले ही बता दूं, चाहें तो आप ये स्टोरी स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें 5-5 मिनट की स्टोरीज़ हैं, लेकिन सभी स्टोरीज़ बहुत इंटरेस्टिंग हैं। स्टोरीज़ को लास्ट तक सुनिएगा। स्टोरी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें, अपने आसपास हिसार बांध लें, क्योंकि सुना है जब इन मखलूक़ात का जिक्र होता है तो ये बड़े इंटरेस्ट से हमारे करीब आ जाती है और अपनी बातें सुनने लगती है, तो डर ना लगे। आयतुल कुर्सी पढ़ ले, चलते हैं अपनी स्टोरीज़ की तरफ। मैं अपना नाम किसी वजह से मेंशन नहीं करना चाहता, लेकिन मेरा ताल्लुक कराची नाज़िमाबाद से है। मैं जो वाक़या सुनाने जा रहा हूँ ये तकरीबन 3 से 4 साल पुराना है। हमारा एक अपार्टमेंट है जो हमने रेंट आउट किया हुआ है, जो कि हमारे घर से थोड़ा दूर वॉकिंग डिस्टेंस पर है। ये अपार्टमेंट तकरीबन 6 मंजिला है। तो होता कुछ यूँ है कि मुझे ऑस्ट्रेलियन पैरट्स और मुर्गियाँ पालने का शौक़ हो गया। उस अपार्टमेंट की जो बिल्डिंग थी वो तकरीबन 15 सालों से भी ज़्यादा अबैंडन्ड पड़ी हुई थी। वहाँ कोई नहीं रहता था, ऊपर लॉक लगा हुआ था। अब मैं उस छत का नक्शा बता रहा हूँ ताकि इस कहानी समझ में आए। अब जैसे उस छत की तरफ एंटर होते हैं तो एक दरवाज़ा लगा हुआ है जो लॉक है, जो कि उस छत का एंट्रेंस है, और उसके बाद छत शुरू होती है जो कि छोटी है, इतनी बड़ी नहीं है, और फिर सामने की तरफ एक और दरवाज़ा लगा हुआ है। एक गली टाइप बनी हुई है जिसे हम कॉरिडोर भी बोल सकते हैं, और उस कॉरिडोर में आमने सामने 2 दरवाजे हैं जिनकी खिड़कियां भी आमने सामने, और उसके बिल्कुल सामने एक बड़ा सा लंबा सा कमरा है जो कि एक टाइम में किचन के तौर पर यूज़ हुआ करता था। लेकिन अब वहाँ दोनों कमरों में और उस लंबे से किचन में बहुत पुराना सामान, जैसे कि टूटा हुआ फर्नीचर, रेती और टूटी फूटी लकड़ियाँ और काफ़ी सामान भरा हुआ था, जो कि यूँ समझ लें कि वो कबाड़ था जो वहाँ रखा गया था। तो मैंने सोचा ये जो लंबा सा कमरा है जो किचन के तौर पर यूज़ किया जाता था, ये मैं साफ़ करके यहीं पर ही मुर्गियाँ और ऑस्ट्रेलियन पैरट्स पालूंगा। तो मैंने सुबह से शाम तक वहाँ की सफाई की, उस कमरे की, और जितना भी कबाड़ था वो मैंने उन 2 रूम्स में जो आमने सामने थे वहाँ मैंने शिफ्ट कर दिया। उस लंबे से रूम से मैंने बहुत सारे केजेस बनाए परिंदों को रखने के लिए। खैर कुछ दिन गुजरे, मैं उस जगह के लिए बहुत सारे ऑस्ट्रेलियन पैरट्स और तकरीबन 50 से ज़्यादा मुर्गियाँ लेकर आ गया, और मैं उनको वहीं पालने लगा। हर सुबह और शाम मैं उनको दाना पानी डालता था। तो एक दिन कुछ यूँ हुआ कि रात को अचानक तेज़ बारिश शुरू हो गई और टाइम तकरीबन 12 से 1 बज रहा था। तो मुझे एकदम मुर्गियों की और परिंदों की फिक्र होने लगी। मैंने सोचा कि वहाँ जाकर उन केजेस पर कपड़ा डाल दूँ ताकि परिंदों को ठंड ना लगे। तो मैं अपने घर से रवाना हुआ तेज़ बारिश में और अपार्टमेंट की छत पर चला गया। तो अब वो जो 2 आमने सामने कमरे थे, मैंने वहाँ एक बड़ी सी चादर भी देखी। जब मैं लेफ़्ट वाले कमरे में दाखिल हुआ और उस कबाड़ में जब मैं कपड़ा ढूंढने लगा तो मुझे कुछ यूँ महसूस होता है कि जो राइट वाला कमरा है उसकी खिड़की से मुझे कोई देख रहा है। तो मैंने नज़र उठा के देखी तो खिड़की में एक काला साया सा, जिसकी सिर्फ आंखें नज़र आ रही थी, वो मुझे देख रहा था। मुझे डर तो लग रहा था, घबरा गया था मैं, लेकिन मैंने चादर वहीं फेंकी और भागते हुए राइट वाले कमरे में आ गया। मुझे ऐसा लगा कि यहाँ कोई इंसान है जो कि चुपके से ऊपर आया है, और जब मैं उस कमरे में जाता हूँ तो देखता हूँ कि वहाँ कुछ भी नहीं था। और जब मैंने राइट वाले कमरे में मौजूद था तो जिस कमरे से मैं निकला था, अब उस वाले कमरे की खिड़की में वो साया मुझे देख रहा था, लेकिन वो भी उल्टा होकर, मतलब उसकी टांगें छत से लगी हुई थी और वो उल्टा होकर मुझे देख रहा था। दानवी मेरे रोंगटे खड़े हो गए और मैं डर की हालत में लेफ्ट वाले कमरे में गया, लेकिन वहाँ भी कोई नहीं था। इतने में परिंदों और मुर्गियों के शोर की आवाज़ें आने लगी, जैसे कि वो बस इधर उधर भाग रहे हैं। डर के मारे मैंने अपना दिल मजबूत किया और बस वहाँ से चादर उठाई, जल्दी जल्दी
मैंने उन केजेस पर कपड़ा डाला और उस कॉरिडोर में से बाहर निकल गया। जब मैं पीछे मुड़कर देखता हूँ तो वो साया उस कॉरिडोर में खड़े होके मुझे देख रहा था। मैं नीचे भाग गया। डर के मारे मेरी हालत खराब हो गई थी और वो साया मुझे वाज़ेह तौर पर नजर आया। अच्छा, फिर जब टाइम गुजरता गया तो अक्सर उस छत पर हम सारे दोस्त मिलकर पार्टी वगैरह करते हैं। कभी वहाँ पर गैदरिंग में कढ़ाई बना लेते हैं या बिरयानी बना लेते हैं और वहाँ ही अपनी रात स्पेंड करते हैं। दोस्तों के साथ गपशप लगाते। तो पार्टी करने से पहले मुझे छत की सफाई करनी होती थी, हर बार की तरह, क्योंकि इस छत पर कोई नहीं जाता था मेरे अलावा। और अदनान भाई, उस वाक़े के बाद मेरी मुर्गियाँ और परिंदे मरने लगे। एक केज में मेरे सारे परिंदे मरे हुए मिलते मुझे, और आहिस्ता आहिस्ता करके वो सारा सेट अब मेरा ख़त्म हो गया और बस हम लोग वहाँ सिर्फ दोस्त वगैरह मिलकर पार्टी करते हैं। रात भर वहीं रुकते थे और सुबह में आ जाते। तो तकरीबन 3 महीने बाद मेरे दोस्तों ने प्लान बनाया, हम दोबारा पार्टी करेंगे ऊपर छत पर। तो खैर, मेरे सारे दोस्त जो थे वो सामान लेने में बिजी थे और मैं भी बिजी था और छत की सफाई करना भूल गया था। वैसे तो मैं हर पार्टी में दोपहर को ही जाकर छत की सफाई करके आ जाता था, लेकिन उस दिन बहुत देर हो गई थी, मैं छत की सफाई करना भूल गया था। तो जल्दी जल्दी में शाम के तकरीबन 8 बज रहे थे और मैं छत पे गया छत की सफाई करने। जब मैं सफाई कर रहा था तो मुझे अंदर से मुर्गियों और परिंदों की आवाज़ें आने लगी। पहले मुझे लगा कि क्या पता पड़ोसियों ने परिंदे वगैरह पाले हों। खैर, मुझे फिर भी ऐसा ही लग रहा था कि ये आवाज़ें बहुत नज़दीक और सामने कमरों से आ रही हैं। तो मैं जब अंदर जाके देखता हूँ तो वहाँ कुछ नहीं था और अंदर दाखिल होते ही वो आवाज़ें बंद हो गई। तो मैं दोबारा बाहर आ गया और अपनी सफाई करने लगा। 5 मिनट बाद उसे मुझे मुर्गियों और परिंदों की आवाज़ें आने लगी, जो कि इस बार बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ें थीं और ऐसा लग रहा था कि मुर्गियाँ और परिंदे इधर उधर भाग रहे हैं डर के मारे। तो मैं जब दोबारा अंदर जाकर देखता हूँ तो वहाँ कुछ भी नहीं था और जब मैं वापस निकल रहा था तो मैंने नोट किया कि दोबारा मुझे उस नेट वाले कमरे से कोई देख रहा है। जब मेरी नज़र पड़ी तो वहाँ वही काला साया मुझे वाज़ेह तौर पर देख रहा था। मेरी हालत टाइट हो गई थी और बस मैं सफाई को अधूरा छोड़कर नीचे आ गया। फिर बाद में मैंने अपने अब्बू को ये सारा वाक़या सुनाया कि पहले भी जब मैं मुर्गियाँ पाल रहा था तो मेरे साथ बारिश के दिन ये वाक़या पेश आया था और आज भी ये सब कुछ हुआ। तो अब्बू ने मुझे डांटा और बोले कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी रात में वहाँ जाने की। वहाँ पर जिन्नात की फैमिली रहती है, जो कि मुझे भी कई बार नज़र आई है, लेकिन वो अच्छे जिन्नात है, किसी को कुछ बोलते नहीं हैं। अदान भाई, उसके बाद मैं जब भी छत की तरफ गया तो दोस्तों के साथ ही गया, अकेले कभी नहीं गया। लेकिन जब हम पार्टी वगैरह कर रहे होते तो उस जगह को देखकर वहशत महसूस होती है और कभी कभार तो पार्टी के दौरान ही अंदर कमरों से आवाज़ें आती हैं, जैसे कि कोई सामान इधर से उधर खींच रहा हो। ये थी मेरी कहानी। अगर आपको पसंद आए तो यूट्यूब चैनल पर लाजमी शेयर करिएगा। बहुत शुक्रिया, आपने स्टोरी शेयर की। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। मेरा नाम अरियान है। मेरा एक दोस्त था सानू। हम दोनों एक बार एक बाग में गए थे, जो कि एक मशहूर बाग कहलाता है। हम अक्सर वहाँ जाया करते थे क्योंकि हमें अपने वालिद को खाना देने के लिए वहाँ जाना होता था। यही वजह थी कि हम शाम के वक्त भी वहाँ जाते और दिन में भी। हम अक्सर रात के तकरीबन 8 या 9 बजे वहाँ पहुँचते। हमारे घर से बाग का फासला तकरीबन आधे घंटे का था। मेरा दोस्त सानू बहुत शरारती था। वो अक्सर अपनी गर्लफ्रेंड से बात करता था और जब उसे मौका ना मिलता तो वो बाग में ही बैठकर बातें करता। मैं उससे काफ़ी परेशान था, मगर क्या करता, मेरी दोस्ती उससे गहरी गहरी थी। हम हमेशा साथ रहते थे। मैं असल में मद्रासी कोटा का रहने वाला हूँ। जब मैंने आपकी कहानी सुनी तो मुझे बहुत ज़बरदस्त लगी और मैंने सोचा कि मैं भी अपने दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। मगर मेरे दोस्त इतने डरपोक थे कि अगर मैं भूत प्रेत की कोई भी बात करता तो फौरन डर जाते। इसीलिए ये कहानी मैं आपको भेज रहा हूँ। अब आते हैं कहानी की तरफ। ये मंगल का दिन था।
میرے والد اور میرے دوست کے والد دونوں کھیتوں میں کام کرتے تھے۔ وہ بہت محنتی لوگ تھے، مگر ہمارا کام صرف پڑھائی تھا، اس لیے ہمیں ان کے ساتھ کھیت میں کام کرنے کے لیے نہیں بھیجا جاتا تھا۔ ہمارے علاقے میں زیادہ تر چاول کی کاشت ہوتی تھی۔ ہمیں روٹی کے بارے میں زیادہ معلوم نہیں تھی، کیونکہ ہم نے کبھی روٹی کھائی ہی نہیں تھی۔ ہمارا گزر بس صرف چاول پر ہوتا تھا۔ اب کہانی کچھ یوں ہے کہ میں اور میرا دوست ہم دونوں اکثر سائیکل لے کر اپنے والد کو کھانا دینے جاتے تھے۔ میرے پاس اپنی سائیکل تھی اور اس کے پاس اپنی۔ راستے میں پہلے پکی سڑک آتی، مگر جیسے ہی ہم اس سے آگے بڑھتے تو ہمیں کچی سڑک پر جانا پڑتا۔ یہ راستہ بہت سنسان اور اندھیرا ہوتا تھا۔ وہاں کوئی بلب یا روشنی کا انتظام نہیں تھا، بس ویران جنگل تھا، کیونکہ دن میں کھیتوں میں کام نہیں ہوتا تھا۔ تیز دھوپ کی وجہ سے زیادہ تر کاشتکاری شام کے وقت کی جاتی تھی۔ جب ہم اس اندھیرے راستے پر جاتے تھے تو اچانک ہمیں درخت پر ایک الٹی لٹکی ہوئی لڑکی نظر آئی۔ اس کے چہرے پر بالکل بھی گوشت نہیں تھا، بس کھوپڑی نظر آ رہی تھی۔ اس کی آنکھیں اندھیرے میں خوفناک انداز میں چمک رہی تھیں۔ یہ دیکھ کر ہم دونوں اتنے زیادہ خوف زدہ ہو گئے کہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا کہ کیا کریں۔ ہم نے بس اپنی سائیکل کی رفتار تیز کر دی اور وہاں سے بھاگنے لگے، مگر جیسے ہی ہم بھاگ رہے تھے ہمارے دونوں سائیکل کی چین ایک ساتھ اتر گئی۔ اب ہم مزید ڈر گئے، کیونکہ ہم وہاں ایک لمحہ بھی رکنا نہیں چاہتے تھے۔ جیسے ہم وہاں سے بھاگنے لگے وہ چیز ہمارے پیچھے دوڑنے لگی، اور وہ کسی عام انسان کی طرح نہیں بلکہ 4 ہاتھوں 4 پیروں سے دوڑ رہی تھی۔ ہم نے فوراً کلمہ پڑھنا شروع کر دیا اور اتنا زور لگا سکتے تھے بھاگنے لگے۔ وہ چیز ہمارے پیچھے آتی جا رہی تھی، اس کی آواز اتنی خوفناک تھی کہ ہمارے دل کانپنے لگے۔ میرا دوست جو میرے ساتھ بھاگ رہا تھا اچانک اندھیرے میں کسی چیز سے ٹکرا کر زمین پر گر گیا۔ میں نے مڑ کر دیکھا تو وہ خوفناک مخلوق اس کے سینے پر چڑھ کر اس کا گلا دبانے لگی۔ اس نے اپنے ہاتھ اس کے پیٹ میں ڈال دیے اور اس کے جسم کا سارا گوشت باہر نکال دیا۔ یہ منظر دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں فوراً بھاگا اور اپنے والد کو بلانے گیا۔ جب میں اپنے والد کے پاس پہنچا اور انہیں سب کچھ بتایا تو کھیت میں کام کرنے والے تمام لوگ میرے ساتھ باغ کی طرف دوڑ پڑے۔ جب ہم وہاں پہنچے تو دیکھا کہ میرے دوست کی لاش جانوروں کی طرح نوچ لی گئی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی درندے نے اس کا گوشت چبا ڈالا ہو۔ ہم نے فوراً مشالیں جلا کے باغ کے درختوں کو دیکھنا شروع کیا، مگر وہ مخلوق وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ ہم فوراً میرے دوست کی لاش کو اسپتال لے کر گئے، مگر ڈاکٹر نے بتایا وہ پہلے ہی مر چکا۔ اس کے بعد ہم ایک مقامی مولوی کے پاس گئے اور سارا واقعہ سنایا۔ مولوی صاحب نے کہا کہ یہاں کسی بے گناہ کو بہت ظالمانہ طریقے سے مار کر درخت پر لٹکا دیا گیا تھا، جس کے بعد سے اس چیز کا اثر یہاں پر ہے۔ اسی وجہ سے وہ سب کو نقصان پہنچا رہی تھی۔ مولوی صاحب ہمارے باغ میں گیا اور وہاں ایک خاص تعویذ باندھ دیا تاکہ مخلوق کسی کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ اب ہم وہاں جانے کی ہمت نہیں رکھتے۔ اگر کبھی جانا ہو تو 4-5 لوگوں کے ساتھ۔ وہ مخلوق اب ہمیں نظر نہیں آتی، کیونکہ مولوی صاحب نے اسے ہماری نظر سے اوجھل کر دیا۔ یہ میرا ایک سچا واقعہ تھا، امید ہے آپ اسے لازمی شیئر کریں گے۔ اور شکریہ آپ نے اپنی سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ السلام علیکم عدنان بھائی، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں درزیوں کا کام کرتا ہوں اور اکثر گھر لیٹ آتا ہوں۔ ایک دفعہ جب میں گھر آیا تو میری ماں نے مجھے کہا دروازہ بند کر دو، جو گھر کا مین ڈور ہوتا ہے۔ میں نے اسے لاک بھی کیا، اور جیسے میں پیچھے مڑا تو وہ دروازہ ایک دم سے کھل گیا۔ میں ڈر کے پیچھے مڑ کر دیکھا اور دروازے کو دوبارہ بند کر دیا۔ پھر جب میں اپنی ماں کے پاس آیا تو انہوں نے مجھ سے کہا میں نے تمہیں کہا تھا کہ دروازہ بند کرو، مگر تم نے دروازہ بند نہیں کیا۔ اور جب میں نے دیکھا تو دروازہ پھر سے کھلا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر میں کافی ڈر گیا، اور ایک دن گھر پر کوئی بھی نہیں تھا، صرف میری ماں گھر پر تھی۔ تو اس دن میں تھوڑا گھر پر جلدی آ گیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ میری ماں بیٹھی ہوئی ہے، وہ بیٹھ کر تسبیح پر ذکر کر رہی تھی۔
तो मैंने उनको देखकर सलाम किया। वो मुझे देखकर मुस्कुराई और सलाम का जवाब नहीं दिया। मैं काफ़ी हैरान हुआ कि माँ ने आज सलाम का जवाब क्यों नहीं दिया। तो हमारे जो मामू का घर है वो हमारे घर से थोड़ा सा ऊपर है, और जैसे ही मैं अपनी माँ से थोड़ा सा आगे बढ़ा तो मैंने देखा कि मेरी माँ मामू के घर से आ रही थी। और जब मैंने पीछे मुड़कर देखा तो पीछे कोई भी नहीं था। अल्लाह अकबर, ये देखकर बहुत ज़्यादा डर गया। उस रात मैं बहुत ज़्यादा डर डर के सोया, और रात को जब मेरी आँख खुली मैंने देखा कि मैं एक तंदूर के ऊपर बैठा हूँ और मेरे सामने एक बिल्ली बैठी है और वो मुझे बहुत ही गुस्से से घूर रही थी। मैंने देखा कि मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ। उस टाइम मैं बहुत ज़्यादा रो रहा था। मैं सोच रहा था मेरे कमरे से कैसे बाहर निकला, क्योंकि हमारा कमरा लॉक होता था। तो मैं उस तंदूर पर कैसे बैठा और क्यों। तो मैं आहिस्ते से उठा और रोते रोते अपनी माँ के कमरे गया। मेरी माँ ने मुझसे पूछा कि आप रो क्यों रहे हो और बाहर आप क्या कर रहे हो। मैंने इन्हें कुछ नहीं बताया और मैं सो गया। फिर अगले दिन जब मैंने अपनी माँ को ये सारी बात बताई तो इन्होंने मुझे बताया कि मैं भी काफ़ी दफ़ा डरी हूँ। दोनों को इसलिए नहीं बताया कि कहीं आप दोनों डर ना जाओ। और अदनान भाई, मेरी एक बड़ी बहन है, उस पर जिन्नात का साया है, तो उसको थोड़ा सा भी दुख पहुंचे तो जिन्नात आकर इसे पकड़ लेते हैं। वो खुद को मारती है, घसीटती है, चीखती चिल्लाती है, कोई भी इसे पकड़ नहीं सकता। उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा अजीब हो जाती है। हम लोग इसके इलाज करवाने के लिए काफ़ी मौलवियों के पास गए, लेकिन उसका आज तक कोई इलाज नहीं हो सका। नान भाई, एक दिन मैं सो रहा था, 12 बजे का टाइम था। अचानक मेरी आंख खुली तो मुझे एक शोर सा महसूस हुआ। हमारी छत पर कुछ इस तरह के मामलात थे कि औरत कोई खाना पका रही थी और मर्द चीख चिल्ला रहे थे, किसी के कदमों की आवाज़ आ रही थी। और ये देखकर मैं बहुत ज़्यादा डर गया। नान भाई, हम लोग बहुत परेशान हैं क्योंकि हम कहीं और भी नहीं जा सकते, क्योंकि यहाँ पर किराए के घर भी कम मिलते हैं। माँ भी थोड़ी बीमार है। हमारे घर का माहौल काफ़ी ज़्यादा डरावना है। तो एक दिन ऐसे ही मैं और मेरा भाई सो रहे थे, गर्मियों के दिन थे। तो अचानक मेरी नज़र दरवाजे के बाहर पड़ती तो मेरे सामने से एक बच्ची की परछाई गुजरी और मुझे देखकर हंस रही थी। तो मैंने जल्दी से अपने भाई को उठाया और कहा कि देखो वो क्या है। और फिर हमारे देखते ही देखते उसके पीछे से एक बहुत बड़ा आदमी भी गुजरा। तो उसी तरह एक दिन मेरी बहन बाहर सो रही थी और अचानक उसके चीखने चिल्लाने की आवाज़ आई। हम लोग जल्दी से बाहर निकले और हमने देखा कि जिस चारपाई पर वो सो रही थी वो पर हवा में था, और फिर एकदम किसी ने वो चारपाई नीचे ज़मीन पर गिरा दी। लेकिन अब हम उसके शादी कर रहे हैं। अल्लाह के करम से वो अपने घर की हो जाएगी। यहाँ पर उसने बहुत तकलीफ़ें उठाई है। तो ऐसे एक दफ़ा हमने अपने घर की दीवार पर लकड़ियाँ सुखाने के लिए रखी हुई थी। तो मेरी माँ ने देखा कि वो सारी लकड़ियाँ एकदम से नीचे गिर गई और उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई दीवार से कूद रहा है। रमज़ान के दिनों की बात है कि वो सहरी के टाइम हमारे लिए खाना वगैरह बना रही थी। तो वो बताती हैं कि खाना बनाते हुए इन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने पीछे से इनके कंधे पर हाथ रख के कहा कि बहन जी, आप क्या पका रही हो। लेकिन जब इन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो वहाँ कोई नहीं था, और ये देखकर वो काफ़ी ज़्यादा डर गई। नान भाई, हमारे घर से 4-5 किलोमीटर की दूरी पर एक कब्रिस्तान भी है। हमारे मोहल्ले में किसी की फौतगी हो गई थी। मैं उसके जनाजे पर भी गया था और फिर उसको दफनाने के लिए मैं कब्रिस्तान तक नहीं गया था। वो रात का वक्त था जब मुर्दे को दफन कर लिया गया। तो मैं फातिहा वगैरह पढ़कर वापस आ रहा था। लेकिन आप यकीन करें कि मैं कदम आगे बढ़ा रहा था मगर मेरे कदम पीछे की तरफ जा रहे थे। मैं बार बार तेज कदम बढ़ा रहा था कि मैं जल्दी से घर पहुंच सकूं। मेरे कदम तो बढ़ रहे थे लेकिन घर का फासला कम नहीं हो रहा था। आप यकीन करें, हमारे साथ बहुत सारे मामलात हुए। तो उस दिन भी मैं बहुत ज़्यादा घबरा गया था। मैंने बहुत ज़्यादा कलमे वगैरह पढ़े और इसके बाद मैं घर पहुंचा। मैं जब घर आकर मेरी माँ को ये किस्सा सुनाया तो इन्होंने कहा कि आज के बाद तुम रात के वक्त इस कब्रिस्तान की तरफ नहीं जाओगे।
नान भाई, ये थी मेरी कुछ वाक़या जो मैंने आपके साथ शेयर करे। उम्मीद है आप इसे चैनल पर लाज़मी शेयर करोगे। बहुत शुक्रिया, आपने स्टोरी शेयर की। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। ये वाक़या 8 साल पुराना है। उस वक्त का जब हम बल्दिया टाउन में दूसरे इलाके में रहते थे। अब भी वहीं रहते हैं, लेकिन उस वाक़े के बाद हमने अपना मकान तब्दील कर लिया था। तो वाक़या कुछ यूँ है कि मेरी अम्मी तहज्जुद की नमाज़ पढ़ रही थी और कुछ माह पहले ही मेरी पप्पू का इंतकाल हुआ था। अदनान भाई, मैं आपको ये बता दूं कि मेरी अम्मी और पप्पू की शुरू से ही नहीं बनती थी। जिस रात का वाक़या है, उस रात जब मेरी अम्मी तहज्जुद के लिए उठी तो वज़ू करने के बाद जैसे ही वो 4 नवाफिल मुकम्मल किए और दुआ के बाद आज चेहरे पर फेर कर हटाया, तो उस वक्त मेरी पप्पू उनके सामने खड़ी थी। वो बस खामोशी से मेरी अम्मी को खौफनाक नज़रों से घूर रही थी। ये मंजर देखकर अम्मी खौफजदा होकर फौरन हमारे पास आ गई। उस वक्त मेरे भाई बहन ही बड़े थे। बहन की उम्र 14 साल थी और भाई की 12 साल, जबकि मैं बिल्कुल छोटा था, सिर्फ 10 साल का। हमारे वालिद भी उस वक्त नौकरी की वजह से सऊदी अरब में होते थे। अम्मी वो चीज़ देखकर इतनी खौफजदा हो गई कि फौरन हमें जगाने की कोशिश करने लगी। सच कहूँ तो मैं और मेरी आपी हमेशा से डरपोक थे और अब भी हैं, लेकिन मेरा भाई बहादुर था। अल्हम्दुलिल्लाह उसने अम्मी को बहुत हिम्मत दिलाई और कहा कि अल्लाह का नाम लें, कुछ नहीं होगा। लेकिन आप यकीन करें, जब मेरे भाई ने पप्पू को उस हालत में देखा तो वो भी कुछ लम्हों के लिए खौफजदा हो गया। मगर जब उसने अम्मी और सबको इतना डरते देखा, उसने हिम्मत जमा की और हमें भी हौसला दिया। किसी न किसी तरह वो रात गुजर गई, लेकिन हमें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि अगली रात हमारे साथ क्या होने वाला है। उस रात अम्मी ने फिर से तहज्जुद की नमाज अदा की। इस बार भी कुछ नहीं हुआ। अम्मी के हाथ में तस्बीह थी और वो आयतुल कुर्सी पढ़ रही थी, लेकिन पता नहीं कैसे पढ़ते पढ़ते उनकी आंख लग गई। थोड़ी देर बाद अम्मी को महसूस हुआ कि कोई उनका गला दबा रहा है और उनके मुंह में कोई धागा डालने की कोशिश कर रहा है। वो इंसान कम से कम 7 फीट लंबा था और हमारी छत से सिर्फ थोड़ा नीचे था। जैसी अम्मी ने उसको देखा, इन्होंने फौरन तेजी से आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी। आहिस्ता आहिस्ता वो शख्स खुद ब खुद अम्मी से दूर होने लगा। अम्मी ने फौरन हम सबको जगाया और हमें लेकर पड़ोस के घर चली गई। वहां जाकर उन्होंने सारा वाकया सुनाया। पड़ोसी ने भी हैरत से बताया कि जब भी वो रात को देर तक जागते हैं तो इन्होंने कई बार देखा है कि एक औरत जो सफ़ेद कपड़ों में होती है हमारे घर के बाहर खड़ी रहती है। उसके साथ एक 60 से 65 साल की बूढ़ी औरत होती है जो झाड़ू लगा रही होती है और हमारे घर की तरफ देखकर किसी से बात कर रही होती है। जब भी पड़ोसी ने उन्हें आवाज़ दी तो वो दोनों सर उठाकर उनकी तरफ देखती थी और फिर फौरन वहाँ से चली जाती थी। ये सब सुनकर अदनान भाई हम बहुत ज़्यादा डर गए थे। वो रात तो किसी तरह गुजर गई, लेकिन अगली रात हमारे साथ हमारे पड़ोसी आंटी भी मौजूद थी। वो हमारे घर में थी ताकि देख सकें आखिर मामला क्या है। रात के 2 बजे उन्होंने हिम्मत करके गेट खोला ताकि बाहर का जायज़ा ले सकें। वो फतान, आप यकीन करें, उन्होंने वाकई वही सफ़ेद कपड़ों में लिपटी औरत और वही 60-65 साल की औरत देखी। लेकिन हैरत की बात यह थी कि हमें वो सफ़ेद कपड़ों वाली औरत नज़र नहीं आई, बल्कि सिर्फ 60-65 साल की बूढ़ी औरत दिखाई दी। और वो कोई और नहीं बल्कि हमारी दादी थी। हमारी पड़ोसी ने हमसे पूछा, ये देखो, उसके साथ वो सफ़ेद कपड़ों वाली औरत कौन है? क्या तुम उसे जानते हो? मगर चूँकि हमें वो औरत दिखाई ही नहीं दे रही थी, हम क्या जवाब देते। हमने जब अपनी दादी को देखा तो हम शदीद सदमे में आ गए। हमने इन्हें ज़ोर ज़ोर से आवाज़ें दी, मगर वो हमारी तरफ देखे बगैर चली गई। जब हमने उन्हें रोकने की कोशिश की तो वो रुकने के बजाय हमें देखे बगैर चलती ही रही और जाते जाते सिर्फ इतना कहा, मेरा पीछा मत करना, मैं इसे तुम्हारे पास छोड़कर जा रही हूँ। ये कहकर दादी वहाँ से चली गई। अम्मी तो ये सब देखकर बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो गई
लेकिन हमने सोचा दादी तो हमारा अपना खून थी, हम उनसे कैसे डर सकते हैं। सुबह होते ही हम दादी के पास गए, लेकिन उनका रवैया बहुत अजीब था। वो हमसे ठीक से बात ही नहीं कर रही थी और ना ही हमारी तरफ देख रही थी। जहां हमने उनसे रात के बारे में पूछा तो उन्होंने साफ इनकार कर दिया और कहा, नहीं मैं तो कहीं नहीं गई, तुमने शायद किसी और को देखा होगा, ये तुम्हारा वहम होगा। हमें लगा शायद वाकई हम गलत फहमी का शिकार हुए, लेकिन उसके बाद जो हुआ उसने हमारे यकीन को और पुख्ता कर दिया। ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था, मेरी पप्पू की वफ़ात के 1 साल और 11 महीने बाद दादी का भी इंतकाल हो गया। जब ये सब हुआ तो वालिद साहब हमारी हालत देखकर सऊदी अरब से वापस आ गए, लेकिन अफसोस की बात ये थी कि किसी और ने हमारी बात पर यकीन नहीं किया। आज भी जब मैं अपनी पप्पू को उस सफ़ेद कफन में लिपटा हुआ महसूस करता हूँ या दादी का वो घर के बाहर झाड़ू लगाने वाला मंजर याद आता है तो मेरा जिस्म कांपने लगता है। चाहे कोई यकीन करे या ना करे, हम और हमारे पड़ोसी आज भी इस बात पर यकीन रखते हैं कि पप्पू की रूह मौत के बाद भी हमसे और दादी से कुछ चाहती थी जो शायद हम पूरा नहीं कर सकते। उस वाक़ये के बाद वालिद साहब ने हमारी हालत देखते हुए वो घर बेच दिया। तो ये था मेरा वाक़या। उम्मीद है आप अपने चैनल पर लाजमी शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया, आपने अपनी स्टोरी हमसे शेयर की। बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। ये कहानी 2011 की है, जब मैं और मेरा ख़ानदान मलीर के इलाके जुमा कोट में मुंतकिल हुए, जो जुमा मलीर कब्रिस्तान के करीब आ गया। पहले हम अच्छे हालात में थे, मेरे वालिद बैंक में काम करते थे, सब कुछ ठीक चल रहा था। लेकिन वक्त के साथ हालात ख़राब होते गए, हम माली मुश्किलात का शिकार हो गए और कर्ज इतना बढ़ गया कि वालिद साहब को हमारा 120 गज का घर बेचना पड़ा। घर 24 लाख में फ़रोख्त हुआ, कर्ज अदा किया और बाकी बचे 11 लाख में 75 गज का हमने एक छोटा सा घर ले लिया। मजबूरी में हमें छत पर एक कमरा और वॉशरूम बनवाना पड़ा, क्योंकि नीचे सिर्फ 2 छोटे कमरे थे जहाँ मेरे वालिदा, बहन और हम 3 भाई मुश्किल से रह रहे थे। जब मैं आज उस वक्त को याद करता हूँ तो आंखों में आंसू आ जाते हैं कि हम कहाँ से कहाँ आ गए थे, मगर अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहना ही बेहतर है। हमने जब उस नए घर में कदम रखा तभी से एक अजीब सी भारी फिज़ा महसूस होने लगी। वाली साहब फजर के वक्त नहा कर काम पर निकल जाते थे और हम जो उस वक्त मैट्रिक के इम्तिहान देकर फारिग थे, देर तक सोते रहते थे। शुरू में अजीब वाक़या पेश आने लगे, लेकिन जैसे कि कोई चीज़ जहाँ रखो कुछ देर बाद वो किसी और जगह से मिलती। वालिद और बहन समझती थी कि शायद हम भाई मजाक कर रहे हैं, लेकिन हम ऐसी हरकतें नहीं करते थे। कभी किचन की चीज़ें कमरों में मिलती तो कभी कमरों की चीज़ें किचन में। ऐसे ही हालात चलते रहे। फिर मेरी बहन की मंगनी हो गई, जो हमने उस घर में सादगी से अंजाम दी। सब कुछ अच्छे से हो गया, मगर कुछ दिन बाद मेरी बहन के चेहरे के नकूश टेढ़े होने लगे, जैसे किसी ने खींच दिए हो। लेकिन कुछ वक्त बाद वो खुद ब खुद ठीक हो गए। हमें शक तो हुआ, लेकिन हमने कभी ऐसी चीज़ें हकीकी ज़िंदगी में नहीं देखी थी, बस फिल्मों में देखी थी। फिर वो रात आई जिसे याद करके आज भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उस वक्त मेरी उम्र 16 साल थी और मैं एक दोस्त से रात को फ़ोन पर बात कर रहा था। बात करने के लिए मैं छत पर चला जाता था, क्योंकि वाली साहब ऊपर सोते थे और वहाँ आराम से बात हो जाती थी। अचानक मेरी नज़र साथ वाली छत पर पड़ी, जहाँ एक लंबा और पतला स्याह साया खड़ा हुआ था। पहले मैं समझा कोई पड़ोसी है, तो मैंने गुस्से में पूछा, क्या मसला है? लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने हाथ के इशारे से भी पूछा, मगर वो खामोश खड़ा रहा। फिर वो साया मेरी नकल करने लगा। मैं बैठूं तो वो भी बैठ जाए, मैं हाथ ऊपर करूं तो उसके हाथ धुएं की मानिंद हिलने लगे। ये देखकर मेरा दिल दहल गया। मैं चीखने लगा, जिस पर वो साया मेरी तरफ अंगारे फेंकने लगा। वो अंगारे मुझसे टकरा कर नीचे गिरने लगे। मैं खौफ से रोने लगा। वाली साहब मेरी चीखें सुनकर बाहर आए, मुझे नीचे लेकर गए और मैं कांप रहा था।
میرا موبائل ٹوٹ چکا تھا اور اسی رات مجھے 101 بخار ہو گیا۔ والدہ سب کچھ سمجھ گئیں۔ اگلے ہی دن ہم نے نیا گھر دیکھنا شروع کیا اور صرف 5 دن کے اندر وہ گھر چھوڑ دیا۔ ہم اسے کرائے پر دے کر دوسری جگہ منتقل ہو گئے، مگر جب وہ گھر ایک جوڑے نے کرائے پر لیا تو صرف 15 دن بعد ہی خاتون نے میرے بھائی کے موبائل پر روتے ہوئے کال کی اور کہا میرے ساتھ اس گھر میں میرے 3 شوہر ہیں، سب ایک جیسے ہیں، میں یہاں نہیں رہ سکتی۔ وہ بیچاری گھر سے باہر گلی میں کھڑی تھی۔ اس نے اپنے بھائی کو بلایا، ہم بھی وہاں پہنچے، انہیں ایڈوانس کے پیسے واپس کیے۔ وہ لوگ اسی محلے میں سامنے والے گھر میں منتقل ہو گئے، لیکن وہ خاتون کچھ عرصے بعد اپنی آخری دن گزار رہی تھی۔ جب وہ دوسرے گھر منتقل ہوئے تو ان کے شوہر نے دوسری شادی کر لی۔ اس نے خود کو جلا لیا۔ یہ ان کا ذاتی معاملہ تھا، لیکن ہمارے بعد ہمسایوں نے بتایا کہ وہ گھر واقعات سے زدہ تھا۔ جب انہوں نے علاقے کے بابا صاحب کو دکھایا تو انہوں نے کہا کہ اس گھر کے نیچے کنویں میں ایک پوری جنات کی فیملی رہتی ہے۔ پھر بابا جی نے لوہے کی کیلیں گھر کے دیواروں میں لگوائیں اور 1 سال بعد وہ گھر فروخت ہو گیا۔ اس کے بعد سننے میں آیا کہ نئے مالکان کے آنے کے بعد وہاں سب کچھ ٹھیک ہو گیا، لیکن وہ خوفناک تجربہ آج بھی میرے ذہن میں تازہ ہے۔ تو یہ تھی میری سٹوری، امید ہے آپ چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ دوستو، سٹوری میں آگے بڑھنے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے، اگر آپ میری سٹوری یہاں تک سن چکے ہیں اور آگے سن رہے ہیں تو میرے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا۔ یہی ہماری موٹیویشن ہوتی ہے اور یہیں سے ہمیں حوصلہ ملتا ہے اور اچھا کام کرنے کا۔ آئی ہوپ آپ ایسے ہی سپورٹ کرتے رہیں گے جیسے پہلے کرتے آئے۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ میرا نام شبیر ہے اور براہ کرم میرا نام ضرور شامل کریے گا۔ میں اور میرا کزن جاپان پڑھنے کے لیے آئے تھے۔ ہم جاپان کے شہر ٹوکیو میں رہ رہے تھے۔ ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ ہم کوئی 5 اسٹار ہوٹل لے سکیں، اس لیے ہم نے ایک پرانا ہوٹل لیا۔ وہاں صرف 2 لوگ رہتے تھے اور کوئی اور نہیں تھا۔ ہمیں بات بہت عجیب لگی، لیکن ہم دونوں نے نظر انداز کر دیا۔ پہلے 2-3 دن آرام سے گزر گئے۔ میں رات کو عام طور پر 2 یا 3 بجے سوتا تھا۔ میں نے اپنے سارے دوستوں کو میسج کر کے بتایا میں نے ہوٹل لے لیا ہے، پھر میں میسج کر کے سو گیا۔ کچھ دیر بعد میری اچانک آنکھ کھل گئی۔ میں نے دیکھا کہ کھڑکی کے پاس کوئی سایہ کھڑا ہے اور وہ سایہ صرف 2 سیکنڈ میں غائب ہو گیا۔ میں نے سوچا شاید کوئی باہر ہوگا۔ اگلے دن صبح میں اور میرا کزن اسکول چلے گئے۔ اگلی رات پھر ایسا ہی ہوا، لیکن اس بار وہ سایہ وہیں رکا رہا، غائب نہیں ہوا۔ میں نے فوراً اپنے کزن کو اٹھایا اور کہا کوئی کھڑکی کے پاس کھڑا ہے۔ اس نے دیکھا لیکن وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ کزن نے کہا تم آرام سے کرسی پر بیٹھ کر سو جاؤ۔ اگلی رات اس بار یہ سایہ کھڑکی پر نہیں بلکہ میرے بالکل برابر کھڑا تھا۔ میں نے فوراً روشنی جلائی، لیکن اس بار وہ سایہ غائب نہیں ہوا، وہ میرے سامنے آ گیا۔ میرا کزن خوف کے مارے جاگ گیا، لیکن خوف سے خاموش ہو کر باہر کی طرف بھاگ گیا۔ جیسے ہی وہ باہر نکلا اس مخلوق نے اسے بہت بری طرح مارا۔ صبح اس کے جسم پر نشان بنے ہوئے تھے۔ ہم نے وہ جگہ جلدی سے جلد چھوڑ دی۔ یہ واقعہ بہت شارٹ ہے لیکن بالکل سچا واقعہ۔ وہ کوئی انسان نہیں، وہ کوئی مخلوق تھی جو میں نے رات کو وہاں پر کھڑے دیکھی تھی۔ نہ جانے ہم وہاں اور رکتے تو ہمارے ساتھ کیا ہوتا۔ تو یہ میری سٹوری تھی، امید ہے آپ اپنے چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ میرا نام میاں ہارون ہے اور میں سوات سے تعلق رکھتا ہوں۔ میری اردو اتنی اچھی نہیں ہے، اگر کوئی غلطی ہو جائے تو معذرت چاہتا ہوں۔ پہلے میں رات کو گانے سنتا تھا، لیکن اب آپ کی ویڈیو سنتا ہوں اور انہیں سنتے سنتے سو جاتا ہوں۔ میں آپ کا پرانا سبسکرائبر ہوں۔ جب آپ نے اپنی پہلی ویڈیو اپلوڈ کی تھی تب سے آپ کو سن رہا ہوں۔ اللہ آپ کو مزید ترقی دے، آمین۔ یہ واقعہ 2023 میں عید الفطر کے موقع پر پیش آیا، جب ہم کزنز اپنے نانا کے گھر اکٹھے ہوئے تھے۔ میرا کزن جس کا نام ساجد ہے، ہم دونوں ہم عمر بھی ہیں اور بہت اچھے دوست بھی۔ ہم دونوں سگریٹ پیتے ہیں، اس لیے
ہم نے فیصلہ کیا کہ کسی مسئلے سے بچنے کے لیے ہم ڈیرے پر جا کے سوئیں گے۔ نان بھائی، آپ کو بتا دوں کہ میرے نانا کا گھر بالکل پہاڑوں کے درمیان ہے، اور وہ ڈیرا اتنا خوفناک ہے کہ دن میں بھی وہاں کوئی اکیلے جانے سے ڈرتا ہے۔ خیر، میں نے اپنی لائسنس پسٹل اٹھائی اور ہم وہاں چلے گئے۔ تقریباً 2-3 گھنٹے سب کچھ نارمل رہا۔ میں نے جب خوب سگریٹ پی اور گپ شپ لگائی، پھر ہم دونوں اپنے موبائل پر سکرولنگ کرنے لگے۔ اچانک میرے موبائل پر ایک ہارر میوزک چلنے لگا، تو میں نے اپنے کزن کو ڈرانے کے لیے اس کا والیوم بڑھا دیا۔ میرے کزن نے کہا، بھائی خدا کا واسطہ ہے، صورتحال کو دیکھو، ہم پہلے ہی گھبرا کر بیٹھے ہیں۔ خیر، میں نے وہ بند کر دیا، لیکن اس کے بعد ہمارے ساتھ عجیب و غریب چیزیں ہونے لگیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے فرش پر پانی پھینکا۔ پھر یوں محسوس ہونے لگا جیسے دروازے اور کھڑکیوں پر کوئی ناخن مارا۔ اس کے بعد دروازے پر دستک شروع ہو گئی۔ میں نے فوراً اپنا پسٹل اٹھائی اور لوڈ کیا اور زور زور سے کہا، اگر کوئی ہے تو نام بتائے، ورنہ میں فائر کر دوں گا۔ نان بھائی، میرا اتنا کہنا تھا کہ ایک بھاری آواز میں کسی نے بات شروع کر دی، جیسے کوئی شدید غصے میں ہو۔ اب ہم نہ باہر جا سکتے تھے اور نہ اندر سکون محسوس کر رہے تھے۔ پھر میں ہوش کھو بیٹھا اور مجھ سے اچانک گولی چل گئی۔ گولی کی آواز سنتے ہی سب لوگ ہماری طرف دوڑتے ہوئے آئے، ہمیں گھر لے گئے۔ آج تک میں خواب میں ڈرتا ہوں اور چیختا ہوں۔ اگر کہانی اچھی لگے تو لازمی شیئر کریے گا۔ بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ میرا نام احد ہے۔ میرے دادا ابو کی عادت ہے کہ وہ فجر کے وقت اٹھتے ہیں۔ ایک دن وہ جب جاگے تو انہوں نے گھر کے کیمرے میں دیکھا کہ ایک عورت سیاہ برقعے میں ہمارے گھر کی لائن میں کھڑی ہے۔ وہ کچھ دیر اسے دیکھتے رہے کیونکہ وہ عورت کافی صحت مند لگ رہی تھی۔ دادا نے فوراً گھر کے اندر جا کر چیک کیا، لیکن سب سو رہے تھے۔ جب وہ دوبارہ آئے تو وہاں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ صبح انہوں نے سب کو یہ بات بتائی تو ہم نے اگلی رات کیمرے کی ریکارڈنگ کھولی تاکہ دیکھ سکیں کہ وہ کیا تھا۔ جیسے ہی مخصوص وقت آیا، جو کہ صبح 4 بجے کے بعد کا تھا، اچانک ساری ویڈیو غائب ہو گئی۔ ہمارے تمام کیمرہ خراب، DVR بھی ناکارہ ہو گیا اور سب کچھ بیکار ہو گیا۔ پھر ہمیں نئے کیمرے اور DVR لگوانا پڑا۔ ہمارے گھر کے ساتھ ایک آفس ہے جو کافی عرصے سے بند پڑا ہے، وہاں کوئی نہیں جاتا اور وہاں بڑے بڑے درخت بھی ہیں۔ ہم نے وہاں سے اکثر عجیب و غریب آواز سنی۔ اس کے علاوہ ہم نے اپنی آنکھوں سے ایک چھوٹے بچے کو گھر کے اندر چلتے دیکھا تھا۔ رات کو اکثر باہر سے کسی کے چلنے کی آواز آتی تھی، خاص طور پر گھر کے پچھلے حصے کی گلی میں۔ ایک مرتبہ ہم نے رات کے وقت جنات بھی دیکھے۔ انہوں نے ہمارے دروازے پر زور زور سے دستک دینا شروع کر دی۔ وہ سیاہ شکل میں تھے اور کافی دیر تک دروازہ بجاتے رہے۔ جب ہم نے باہر جا کر دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا، لیکن جب ہم دوبارہ اپنے کمرے میں آئے تو ایسا لگا جیسے کوئی سایہ دار ہستی پائل پہن کر گزر رہی ہو۔ اس کے بعد ہم نے آیت الکرسی پڑھی، تب جا کر کچھ سکون محسوس ہوا۔ ہمارے گھر میں بھی بہت پرانے زمانے کے 2 درخت ہیں، شاید انہی کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ یہ تھا میرا چھوٹا سا واقعہ۔ اگر پسند آئے تو لازمی شیئر کریے گا۔ بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ میرا نام عدنان ہے اور میں اسلام آباد سے ہوں۔ آپ کی کہانیاں تب سے سن رہا ہوں جب آپ کے تقریباً 700 سبسکرائبر تھے۔ آج میں آپ کی اپنے ابو کے ساتھ پیش آیا ایک حقیقی واقعہ سنانا چاہتا ہوں جو تقریباً 20 سال پرانا ہے۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب میرے ابو ایک ایئرپورٹ پر نوکری کرتے تھے۔ ان کا کام ایروپلین کو ٹوئنگ وین کے ذریعے رن وے تک لے جانا ہے۔ ایک دن وہ اپنی وین میں اپنے ایک دوست کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک انہیں رن وے پر ایک خرگوش نظر آیا۔ انہوں نے اپنے دوست کو دکھایا تو ان کے دوست نے مذاق میں کہا، جاؤ اس خرگوش کو پکڑ کر لے آؤ، چھٹی کے بعد اسے ذبح کر کے کھائیں گے۔ میرے ابو گاڑی سے نیچے اترے اور خرگوش کے پیچھے چلنے لگے، لیکن جیسے ہی وہ آگے بڑھے وہ خرگوش دور چھلانگیں لگانے لگا اور پیچھے مڑ کر
ابو کو دیکھتا, اسی طرح وہ میرے ابو کو آگے ہی آگے لے جاتا رہا. ابو اس کے پیچھے چلتے گئے, یہاں تک کہ وہ اپنی وین سے اتنے دور ہو گئے کہ انہیں وہ صاف نظر نہیں آ رہی تھی. پھر اچانک وہ خرگوش ایک جگہ رک گیا اور میرے ابو کو گھورنے لگا. اسی لمحے ابو نے دیکھا کہ وہ خرگوش اپنی شکل بدلنے لگا. دیکھتے ہی دیکھتے وہ ایک خوفناک مخلوق میں تبدیل ہو گیا. یہ دیکھ کر میرے ابو وہیں بے ہوش ہو گئے. جب ابو کافی دیر تک واپس نہیں آئے تو ان کے دوست کو فکر ہوئی. وہ انہیں ڈھونڈنے نکلا اور انہیں بے ہوش پایا. فوراً انہیں ہاسپٹل لے کے جایا گیا, جہاں 2 دن بعد انہیں ہوش آیا. ہوش میں آنے کے بعد انہوں نے سب کو یہ واقعہ بتایا, لیکن کسی نے ان کی بات کا یقین نہیں کیا. پہلے تو کچھ دن سب کچھ نارمل رہا, لیکن 1 ہفتہ بعد ہماری امی نے محسوس کیا کہ ابو کا رویہ عجیب ہو گیا. وہ ایک وقت میں 10 آدمیوں کے برابر کھانا کھانے لگے تھے. امی کو شک ہوا کہ کچھ گڑبڑ ہے, مگر جب گھر میں عجیب و غریب واقعات ہونے لگے تو انہیں یقین ہو گیا کہ معاملہ عام نہیں ہے. گھر کی چیزیں اچانک غائب ہو جاتی اور کچھ دیر بعد وہیں سے مل جاتی جہاں پہلے رکھی گئی تھی. یہ سب تقریباً 1 سال تک چلتا رہا. پھر جب معاملات زیادہ خراب ہونے لگے تو امی نے اپنے بھائی کو سب کچھ بتایا. انہوں نے ایک پیر صاحب سے رابطہ کیا جو ہمارے گھر آئے. جیسے ہی وہ گھر میں داخل ہوئے انہوں نے کہا یہ چیزیں اب بہت طاقتور ہو چکی ہیں, یہ میرے بس سے باہر ہے. پھر انہوں نے ایک تعویذ دیا اور کہا کہ ابو کو پہنا دیں. لیکن جب امی وہ تعویذ ابو کے پاس لے کر آئے تو ابو نے سخت لہجے میں کہا لے جاؤ اسے ورنہ میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. امی نے سن کر خوفزدہ ہو گئی اور تعویذ پھینک دیا. آج 20 سال ہو چکے ہیں. وہ مخلوق اب بھی میرے ابو کے ساتھ ہے. کبھی کبھار ہمیں گھر میں ایک سائے کی صورت میں نظر آتی ہے, لیکن اب وہ ہمیں تنگ نہیں کرتی. یہ تھے میرے ابو کے ساتھ پیش آنے والا حقیقی واقعہ. امید ہے آپ لازمی شیئر کریں گے. بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی. بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف. میرا نام طیب ہے, میری عمر 18 سال ہے. میں آپ کے ساتھ اپنی کہانی شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں اپنا آباد کے قریب واقع گاؤں ناگری بالا میں رہتا ہوں. یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب میں 16 سال کا تھا. ایک دن میں ٹیوشن سے دیر سے واپس آیا. رات کے تقریباً 8 بج چکے تھے. جب میں اپنے پرانے گھر کے قریب سے گزر رہا تھا تو میں نے وہاں ایک خوفناک چیز دیکھی. وہ تقریباً 7 فٹ لمبا تھا. اس کی آنکھیں بالکل سیاہ تھیں اور اس کا چہرہ کسی جوکر کی طرح لگ رہا تھا. یہ منظر دیکھ کر میں اتنا خوفزدہ ہو گیا کہ فوراً وہاں سے بھاگ کر اپنے نئے گھر چلا گیا. یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس پرانے گھر کی میں بات کر رہا ہوں وہ پچھلے 5 سال سے بند ہے. وہاں میرے چچا کے ساتھ پہلے ایک خوفناک واقعہ پیش آ چکا ہے. ایک بار وہ وہاں چارپائی پر سوئے, مگر صبح جب آنکھ کھلی تو وہ زمین پر تھے. اسی طرح میرے دوسرے چچا کے ساتھ بھی ایک عجیب واقعہ پیش آیا. وہ رات کے وقت اکیلے اس گھر میں سو رہے تھے کہ اچانک انہوں نے دیکھا کہ ایک سفید لباس پہنے بابا دیوار کے ساتھ چپک کر چل رہا ہے. یہ منظر دیکھ کر وہ شدید خوفزدہ ہو گئے اور رات کے تقریباً 2 بجے دادا اور دوسرے چچا کو فون کر کے فوراً وہاں بلا لیا. اس گھر میں پہلے ہی کئی عجیب و غریب واقعات ہو چکے ہیں. اگر میں سب بتانے لگوں تو کہانی بہت لمبی ہو جائے. اب میں اپنی کہانی جاری رکھتا ہوں. اس واقعے کے 2 سال بعد میں نے اپنے گھر میں کچھ پرندے پالے. مجھے پرندے پالنے کا بہت شوق تھا. میں نے اپنے پرانے گھر کے سامان ایک چھوٹے سے کچن نما کچے مکان میں ان پرندوں کو رکھا ہوا تھا. ایک دن اسی وجہ سے مجھے دیر ہو گئی اور میں رات کے تقریباً 9 بجے پرندوں کو دانہ ڈالنے کے لیے اس کمرے میں گیا. جب میں واپس جانے ہی والا تھا تو اچانک کسی نے دروازہ کھٹکھٹایا. وہ دروازہ پہلے ہی پرانا اور بہت سیدھا تھا, جس میں ایک چھوٹا سا سوراخ تھا. میں نے اس سوراخ سے باہر جھانک کر دیکھا تو سفید کپڑوں میں ملبوس کوئی چیز دیوار پر دستک دے رہی تھی. دان بھائی جیسے ہی میں نے ہمت کر کے دروازہ کھولا میرا خون خشک ہو گیا کیونکہ وہاں کوئی بھی نہیں تھا. میں اتنا خوف زدہ ہو گیا کہ فوراً پرندے والے کمرے کا دروازہ بند کیا اور تیزی سے بھاگ کر
اپنے نئے گھر پہنچ گیا۔ اس کے بعد میں نے کبھی بھی رات کے وقت اس کمرے میں جانے کی ہمت نہیں کی۔ یہ میری چھوٹی سی کہانی تھی، امید ہے کہ آپ اپنے چینل پر لازمی شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ یہ واقعہ میری بھابھی کے ساتھ پیش آیا تھا۔ میں سری نگر میں رہتی ہوں۔ 2022 میں میری بھابھی کی شادی ہوئی۔ شادی کے بعد میرا بڑا بھائی اپنے مکان میں رہا اور ہم یہاں پہلے والے مکان میں دوسرے بھائی کے ساتھ، لیکن ہم ایک دوسرے کے گھر جاتے ہیں اور اچھے سے رہتے ہیں۔ شادی کے 2 مہینے بعد رات کے 2 بجے میرے بھائی نے مجھے کال کی، ابو کو بولو یہاں آ جاؤ اور ساتھ میں تم بھی آنا، وہ بس 10 منٹ کی دوری پر ہمارا دوسرا مکان ہے۔ میں نے ابو کو بتایا کہ بھائی کا فون آیا ہے، ہمیں وہاں جانا ہے، شاید کچھ ہوا ہے۔ جب ہم وہاں پہنچے تو میری بھابھی ایک کونے میں بیٹھی رو رہی تھی اور بس کہہ رہی تھی کہ کوئی دروازے پر ہے، کوئی کالا آدمی۔ ہم نے کہا کوئی نہیں ہے، آپ دھیان سے دیکھیں، شاید برا خواب دیکھا ہوگا اس لیے، لیکن وہ مسلسل کہہ رہی تھی نہیں کوئی ہے۔ پھر ابو نے اسے کہا میرے لیے چائے بنا دو، تب تک تمہارا ڈر بھی بھاگ جائے گا۔ رات کو ہی وہ کچن میں گئی چائے بنانے، لیکن مجھے بس کہہ رہی تھی دیکھو وہ وہاں ہے، وہ ہنس رہا ہے، کوئی کالا آدمی۔ اس نے ابو کو چائے دی، ابو نے اسے سمجھایا کچھ نہیں ہوتا، بس خواب دیکھا ہوگا۔ پھر اس رات ابو وہیں سوئے اس کے پاس اور میری دوسری بھابھی بھی وہاں تھی۔ اگلی صبح ہم ایک مولوی صاحب کے پاس گئے، اس نے دم کیا، وہ ٹھیک ہو گئی۔ پھر اس کے جسم میں بہت درد ہونے لگا، بہت زیادہ تکلیف۔ میرا بھائی اسے ڈاکٹر کے پاس لے کر گیا مگر پھر بھی وہ ٹھیک نہیں ہو رہی تھی۔ پھر ہم ایک پیر بابا کے پاس گئے، ہم نے سارا واقعہ انہیں بتایا۔ انہوں نے کہا اس پر جنات کا سایہ ہے، لیکن وہ جن تمہارے گھر کے باہر رہتا ہے، چنار کے درخت میں۔ ہم نے کہا کہ ہاں ہمارے اس گھر کے باہر بالکل گیٹ کے پاس چنار کا درخت ہے۔ پیر بابا نے کہا کہ گوشت لے جانا اور اس چنار کے پاس رکھ دینا۔ ہم نے بالکل ایسا ہی کیا اور پھر ابو نے میرے بھائی سے کہا جب تک یہ ٹھیک نہ ہو جائے میرے پاس دوسرے گھر میں ہی رہو۔ وہ آیا اور وہ یہاں ٹھیک ہو گئی۔ پھر 1 مہینے بعد پھر سے میری بھابھی کی جسم میں شدید درد ہونے لگا۔ رات 9 بجے ہم اسے ہاسپٹل لے کر جا رہے تھے، تب اس کے والد کا فون آیا، اسے اسپتال مت لے جاؤ، ہم پیر بابا کے پاس جائیں گے۔ ہم وہاں گئے، میں بھی ساتھ تھی۔ پیر بابا نے کہا کہ اس پر جنات کا سایہ ہے۔ وہ بہت دیر تک پڑھتے رہے۔ پھر ایک خوفناک آواز میں میری بھابھی بولی میں اسے نہیں چھوڑ سکتا، مجھے اچھی لگتی ہے۔ میری بھابھی کے والد نے اسے اس پیر کے پاس لے جایا جس نے میری بھائی اور بھابھی کا نکاح پڑھایا تھا۔ پھر اس پیر صاحب نے کہا کہ یہ بکواس بند کرو، اس کا نکاح میں نے ہی پڑھایا، تمہارا نام کیا ہے؟ وہاں سے آواز آئی میرا نام آصف ہے۔ وہ بھی مسلمان جن تھا۔ جیسے انسانوں میں اچھے اور برے ہوتے ہیں ویسے ہی جنات میں بھی ہوتے ہیں، اور وہ اچھا نہیں تھا۔ پھر پیر صاحب نے کہا کہ گھر میں کون کون ہے؟ جن نے جواب دیا میری بہن اور میری ماں بس۔ پیر صاحب نے کہا کہ اسے تنگ کیوں کر رہے ہو، اس کا نکاح ہے، میں نے خود پڑھایا ہے۔ پھر پیر صاحب نے اسے قسم دی کہ وہ کبھی اسے پریشان نہ کرے۔ پھر میری بھابھی بھی ہوش ہو گئی۔ اس کے بعد ہم واپس آئے اور میں بہت زیادہ ڈر گئی۔ اس سے پہلے میں نے کبھی ایسی کوئی چیز نہیں دیکھی تھی۔ یہ میرا واقعہ تھا، امید ہے آپ اپنے چینل پر لازمی شیئر کرو گے۔ بہت شکریہ آپ نے سٹوری شیئر کی۔ بڑھتے ہیں ایک اور سٹوری کی طرف۔ میرا نام جویری ہے اور میں نیو کراچی سے ہوں۔ آج میں اپنے بھائی کی ایک کہانی شیئر کرنا چاہتی ہوں جو بالکل حقیقی ہے۔ ہم اورنگی ٹاؤن میں رہتے ہیں۔ میرے بھائی اور ان کے دوست آدھی رات کو گھر آ رہے تھے، وہ اجتماع سے واپس آ رہے تھے۔ فیضان مدینہ کے قریب ہمارے گھر کے پاس ایک گراؤنڈ ہے جو ابھی بھی موجود ہے۔ وہاں سے گزرتے ہوئے میرے بھائی کی نظر ایک کوسٹر پر پڑی جس میں کچھ بچے کھیل رہے تھے۔ میرا بھائی حیران ہو گیا کہ اتنے رات کو بچے کیسے کھیل رہے ہیں۔ جب انہوں نے تھوڑا آگے جا کر غور سے دیکھا تو وہ بچے عجیب طریقے سے کھیل رہے تھے۔ کوسٹر پر جو سیڑھی لگی ہوئی تھی، عام طور پر ہم اس کو ہاتھ سے پکڑ کر چڑھتے ہیں، مگر وہ چاروں بچے
उस सीढ़ी पर चल रहे थे। जब मेरे भाई ने मंजर देखा तो परेशान हो गए। फिर अचानक उनमें से 2 बच्चे उनके पीछे आने लगे। मेरे भाई बचपन से ही बहुत बहादुर है, मगर ये मंजर इतना खौफनाक था कि वो भी घबरा गए। बच्चे कभी बकरी तो कभी खरगोश बन रहे थे और मेरे भाई के पीछे पीछे आ रहे थे। मेरे भाई ने फौरन आयतुल कुर्सी पढ़ना शुरू कर दी और दौड़ते दौड़ते घर आ गए। ये स्टोरी थी मेरी, उम्मीद है आप लाजमी शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने स्टोरी शेयर की। बढ़ते हैं और स्टोरी की तरफ। मेरा नाम गौस है और मैं भारत के शहर बेंगलोर से हूँ। मैं आपके साथ एक हकीकी वाक़या शेयर करना चाहता हूँ जो मेरे साथ पेश आया था। मेरे 2 दोस्त थे, याकूब और शाहिद। एक दिन हम बाहर घूमने का प्लान बनाया और अगली सुबह बाइक पर निकल गए। जिस जगह हम गए थे उसका नाम मैं शेयर नहीं कर सकता, लेकिन वो जगह बहुत खूबसूरत थी। एक पहाड़ी इलाका था। हम पहाड़ों पर चढ़ते और वहाँ खूब मौज मस्ती की। नीचे एक खाली मैदान था जहाँ चंद ट्रक खड़े थे। शाम तक हमने मज़े करते रहे। फिर तकरीबन रात के 8 या 8:30 बजे हम झाड़ियों के पीछे सिगरेट पीने गए। हम सिगरेट पी रहे थे और बातें कर रहे थे कि अचानक मैदान से अजीबो-गरीब आवाज़ें आने लगी। वो आवाज़ें इतनी खौफनाक थीं, हम डर कर फ़ौरन वहाँ से भाग निकले। हमने पहले उस चीज़ को नज़रअंदाज कर दिया। फिर तकरीबन रात 10:30 बजे हमने वहीं रुककर सोने का फ़ैसला किया, क्योंकि हमारी बाइक का पेट्रोल ख़त्म हो चुका था। हमने सोचा कि सुबह होते ही बाइक वे तक जाकर पेट्रोल डलवा लेंगे, क्योंकि वो जगह एक जंगल के करीब थी और हमें बहुत खौफ महसूस हो रहा था। लेकिन इसलिए हमने फ़ैसला किया कि एक रात किसी ट्रक पर सो जाते हैं। ट्रक सुबह 10 बजे जाने वाले थे, तो हमने सोचा कि फजर के वक्त निकल जाएंगे और हम ट्रक में सो गए। रात के किसी पैर मेरी आँख खुली तो मैं वॉशरूम के लिए बाहर निकला। जैसे मैं झाड़ियों के करीब पहुंचा, मैंने देखा कि 2 लोग एक आदमी का पेट पूरी तरह चौक कर रहे हैं। ये मंजर देखकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। जो 2 लोग वहाँ थे वो इंतहाई अजीब और खौफनाक लग रहे थे। उनमें से एक के हाथ में टॉर्च थी और दूसरा छत से उस आदमी को काट रहा था। मैं फ़ौरन उल्टे कदमों वापस भागा और अपने दोस्तों को जगाया। मैंने उन्हें वो मंजर दिखाया तो वो भी खौफ से कांपने लगे। लेकिन जैसे ही शायद के मुंह से एक चीख निकली, वो दोनों पुरस्कार लोग हमारी तरफ देखने लगे और फिर हमारी तरफ तेज़ी से बढ़ने लगे। वो फ़ौरन भागे और एक ट्रक के अंदर जाकर छुप गए। हमने इन्हें चिल्लाते हुए सुना। वो डरावनी आवाज़ में कुछ बोल रहे थे। हम खौफ के मारे सोते सोते बेहोश हो गए। जब आँख खुली तो सुबह हो चुकी थी। हम तीनों फौरन अपनी बाइक निकाल कर वहाँ से भाग गए। आज तक हमें ये नहीं मालूम कि वो लोग कौन थे, क्या वो इंसान थे या कोई और मखलूक। अभी जब हम तीनों इस मंजर को याद करते हैं तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरी स्टोरी थी, उम्मीद है अपने चैनल पर लाजमी शेयर करेंगे। बहुत शुक्रिया आपने स्टोरी शेयर की। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की स्टोरीज आपको पसंद आई होंगी। स्टोरीज पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन ऑन कर लें। इससे आप मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे। मेरी स्टोरीज के नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाया करेंगे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और में याद रखिएगा। मुझे दे इजाज़त, मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग स्टोरी में। अल्लाह हाफिज़।